अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ मोहम्मद अकील हैदर। कैसे हैं आप दोस्तों? आखिरकार अमेरिका के पॉपुलिस्ट लीडर सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 20 जनवरी 2025 को अमेरिका के 47वें सदर का ओहदा संभाल लिया। दोस्तों, इस वीडियो में हम 3 सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। पहला सवाल कि अब अमेरिका पाकिस्तान को इतनी अहमियत क्यों नहीं देता। दूसरा सवाल, क्या अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में सबसे बड़ी रुकावट चाइना है। तीसरा सबसे अहम सवाल जो कि हर पाकिस्तानी की ज़ुबान में है कि क्या सदर डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को रिहा कराने में कोई किरदार अदा कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों यकीनन ये सवालात गर्दिश कर रहे हैं कि कभी जारहाना और कभी नरम गो नज़र आने वाले डोनाल्ड ट्रंप का दूसरा दौरे सदारत पाकिस्तान के लिए कैसा होगा। लेकिन इन मासूम पाकिस्तानियों के जहनों में जो सवालात हैं, इनका जवाब देने से कबल ये जानना ज़रूरी है कि सदर ट्रंप अपने पहले दौरे सदारत में पाकिस्तान के लिए क्या तासुरात रखते थे, जिसका अंदाज़ा बाखूबी इनकी एक ट्वीट से लगाया जा सकता है। दोस्तों, सदर ट्रंप ने 1 जनवरी 2018 को एक ट्वीट की जो कि यकीनन हर पाकिस्तानी बाशऊर के जहन में लाजमी होगी, और वो ट्वीट ये है कि अमेरिका ने गुज़श्ता 15 बरसों में इंतहाई बेवकूफ़ाना तौर पर पाकिस्तान को इमदाद की मद में 33 अरब डॉलर दिए, और पाकिस्तान ने बदले में हमारे रहनुमाओं को झूठ और धोखे के सिवा कुछ नहीं दिया। जिन दहशतगर्दों का हम अफ़गानिस्तान में शिकार रहे, ये पाकिस्तानी ने महफूज पनाह गाहें देता है। दोस्तों, उस वक्त सदर ट्रंप की ये ट्वीट देखकर लोगों को लगा कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो बहुत तल्ख हैं और इन्हें दोबारा नॉर्मल होने में बहुत वक्त लगेगा। लेकिन गैर मुतवक्का तौर पर ऐसा हुआ नहीं। अगले ही बरस यानी सन 2019 में सदर ट्रंप पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ वाइट हाउस में बैठे खुशगपियों में मसरूफ़ नज़र आए और इन्हें अपना अच्छा दोस्त भी करार देते रहे। दोस्तों, 20 जनवरी 2025 को दूसरी मरतबा अमरीकी सदर के ओहदे का हलफ उठाने वाले डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात से मुतल्लिक जवाबात ढूंढने से कबल ये हकीकत तस्लीम करना भी ज़रूरी है कि सदर जो बाइडन के दौरे इक़्तिदार में भी पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान कोई गैर मामूली ताल्लुकात नहीं रहे। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अपने 4 बरस के दौरे सदारत में जो बाइडन ने किसी भी पाकिस्तानी रहनुमा से टेलीफोनिक गुफ्तगू तक नहीं की, और ना ही इनके वज़ीर ख़ारजा ने इस पूरी मुद्दत में पाकिस्तान का रुख किया। सदर बाइडन के ही दौरे सदारत में एक बार फिर पाकिस्तान के लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम पाबंदियों की जद में आया, जिस पर पाकिस्तान की जानिब से एहतजाज भी किया गया और मज़म्मती बयानात भी जारी किए गए। इस दौरान अमेरिका में सदारती इंतखाबात की मुहिम शुरू हो गई और दोनों सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस और ट्रंप ने अपनी मुहिमात के दौरान तकरीबन हर मौजू पर बात की, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से पॉलिसी दोनों ही उम्मीदवारों की तकरीर और मुबाहिसों में जगह ना बना सकी। दोस्तों, मौजूदा सूरत हाल से ये वाज़िया हो रहा है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अमेरिका की अब तरजीह नहीं रही, और माहिरीन के मुताबिक सदर ट्रंप के दूसरे दौरे सदारत में भी शायद पाकिस्तान के हवाले से वही पॉलिसी देखने में नज़र आए जो इससे कबल जो बाइडन के इंतज़ामिया की थी। दोस्तों, इसकी बड़ी वजह मुबस्सिरीन की निगाह में ये है कि अफ़गानिस्तान से अमेरिका और इत्तेहादी फ़ौजियों की इनखला के बाद अमेरिकी इंतज़ामिया की न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इस खित्ते में ही दिलचस्पी कम हो गई है। दोस्तों, ये हकीकत भी है कि अफ़गानिस्तान से अमेरिका के इनखला के बाद अमेरिका की निगाह में पाकिस्तान की अहमियत कम हुई है, और गुज़श्ता 4 बरसों में दोनों ममालिक के दरमियान आला सतह पर कोई राब्ता नहीं हुआ। अमेरिका के लिए पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अफ़गानिस्तान में जंग के इख्तिताम और वहाँ तालिबान की आमद के बाद तरजीहात में शामिल नहीं रहे, और यही पॉलिसी आने वाले ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से भी देखी जा रही है। इस वक्त ये वाज़िया हो जाता है कि फ़िलहाल अब तक पाकिस्तान अमेरिका के लिए इतना ज़रूरी नहीं रहा जितना कि माजी में हुआ करता था, और अभी मुस्तकबिल का कोई पता नहीं कि क्या हो। दोस्तों, एक और सवाल लोगों के जहनों में आता है कि क्या अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में चीन एक बहुत बड़ा फैक्टर है या नहीं। अफ़गानिस्तान से फ़ौज के इनखला के बाद अमेरिका की अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में दिलचस्पी कम ज़रूर हुई है, लेकिन इस खित्ते में ऐसे बहुत से ममालिक हैं जिन्हें नई अमरीकी इंतज़ामिया हरगिज़ फरामोश नहीं कर सकती। पाकिस्तान के पड़ोस में मौजूद इंडिया इस खित्ते में अमेरिका का करीब तरीन इत्तेहादी है,
اور پاکستان کے دوسرے بڑے پڑوسی ملک چین کو نئی امریکی انتظامیہ میں شامل متعدد شخصیات ایک حلیف تصور کرتی ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات محدود ہونے کا ایک سبب امریکہ اور انڈیا کے درمیان بڑھتے ہوئے اسٹریٹجک اور اقتصادی تعلقات بھی ہیں۔ امریکہ نے انڈیا کا انتخاب اس خطے میں چین کے مقابلے کے طور پر کر لیا ہے۔ پاکستان چین کو اپنا قریب ترین اتحادی سمجھتا ہے اور ملک میں سی پیک چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے تحت اربوں ڈالر کی چینی منصوبہ بندی اس شراکت داری کا ثبوت ہے۔ اور دوستو، ایسا بھی ممکن ہے کہ چین اور امریکہ کے درمیان مقابلے میں نئی امریکی انتظامیہ پاکستان کے بارے میں سخت موقف بھی اپنائے، کیونکہ صدر ٹرمپ کی انتظامیہ میں بہت سارے لوگ چائنا کے سخت خلاف ہیں۔ اور اب یہ بات بھی یقینی ہے کہ پاکستان امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائے گا جس سے پاک چائنا تعلقات متاثر ہوں، جس کا ڈائریکٹ نقصان پاکستان کی اکانومی کو ہوگا۔ دوستو، امریکہ کے لیے اسٹریٹجک ترجیحات چین پر قابو پانا ہے، اور کیونکہ پاکستان کسی بھی چین مخالف اتحاد کا حصہ نہیں بن سکتا، اسی لیے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں بہتری کے امکانات بہت کم رہ جاتے ہیں۔ ماضی میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا انحصار افغانستان کے حالات اور خطے میں دہشت گردی کی کارروائیوں پر رہا ہے، لیکن اب ان دونوں ہی معاملات میں امریکہ کو پاکستان کی مدد کی ضرورت نہیں رہی۔ تو دوستو، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات میں سب سے بڑی رکاوٹ چائنا بھی ہے۔ اگر ماضی کی بات کی جائے تو پاکستانی سیاست میں امریکہ کی ملوث ہونے کی کئی مثالیں ملتی ہیں۔ پاکستان کے موجودہ سیاسی منظرنامے کے پیش نظر ایک سوال یہ بھی بارہا سامنے آ رہا ہے کہ کیا سابق وزیر اعظم عمران خان کی قید اور سزا میں کمی یا رہائی کے لیے صدر ٹرمپ کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کی جانب سے بارہا اس بات کی امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ صدر ٹرمپ عمران خان کی رہائی کے لیے یقینی طور پر پاکستان پر دباؤ ڈالیں گے۔ دوسرا، پی ٹی آئی کا خیال ہے کہ انہوں نے بڑی مضبوط لابنگ کی ہے، اس لیے ان کی لابنگ کا اثر پڑے گا۔ تحریک انصاف کا تیسرا گمان یہ ہے کہ امریکہ پاکستان پر عمران خان کی رہائی کے لیے دباؤ ڈال سکتا ہے، اور چوتھا یہ کہ عمران خان کے لیے صدر ٹرمپ کے دل میں ہمدردی موجود ہے۔ دوستو، پاکستان تحریک انصاف ان گمانوں کی بنیاد پر کوششیں کر تو رہی ہے، لیکن ماہرین کے مطابق نئی ٹرمپ انتظامیہ اس معاملے میں کوئی خاص کردار ادا نہیں کرے گی، البتہ چھوٹا موٹا بیان لازمی دے دے گی۔ جیسا کہ بھٹو کی پھانسی کے وقت صدر جمی کارٹر کا فون اس وقت کے صدر جنرل ضیاء کو آیا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے وقت امریکہ اس عمل کی مخالفت کرنے والے ممالک میں تھا، تاہم جنرل ضیاء کے فیصلے میں تبدیلی نظر نہیں آئی تھی۔ اس کے بعد نواز شریف جب قید میں تھے تو اس موقع پر صدر بل کلنٹن نے جنرل مشرف کو نواز شریف کی رہائی کا کہا تھا، تو پھر بھی ان کو رہائی نہیں ملی۔ ہاں، البتہ سعودی عرب کی مداخلت اور یقین دہانی پر نواز شریف کو سعودی عرب بھیج دیا گیا تھا۔ دوستو، اگر ہم پی ٹی آئی کی بات مان بھی لیں کہ صدر ٹرمپ پاکستان کے اوپر کوئی پریشر ڈالیں گے عمران خان کی رہائی کا، تو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آخرکار ٹرمپ پاکستان پر کیسا پریشر ڈال سکتے ہیں۔ دوستو، اگر ماضی میں دیکھیں جب کارٹر نے بھٹو کی پھانسی کی مخالفت کی تھی تو اس وقت امریکہ کا کوئی ایسا دباؤ، مثال کے طور پر کوئی امدادی پیکج نہیں تھا جس کو وہ منسوخ کر سکتے، کوئی ایسی پابندیاں نہیں تھی جو کہ وہ پاکستان کے اوپر لگا سکتے تھے۔ لیکن ابھی پاکستان کو آئی ایم ایف کی سخت ضرورت ہے، اور یہ سب کو پتہ ہے کہ آئی ایم ایف امریکہ کے اشاروں پر چلتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ صدر ٹرمپ یہ کہیں کہ ہم آئی ایم ایف میں امریکہ کا ووٹ پاکستان کے خلاف لائیں گے، حالانکہ ایسا کبھی تاریخ میں ہوا نہیں ہے، تاہم وہ چونکہ صدر ٹرمپ ہیں اور ممکن ہے وہ ایسی بات کر بھی دیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ عمران خان کو اتنا بڑا شخص تو نہیں ہے کہ جس کی خاطر صدر ٹرمپ موجودہ پاکستانی رجیم کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب کر دے۔ دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا، اور یہ بتائیے گا کہ کیا واقعی صدر ٹرمپ عمران خان کو رہا کرنے میں اپنا کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں یا نہیں۔